हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, फिज़िक्स साइंस के माहिर एल्बर्ट आइंस्टाइन को हमेशा जहानत की मिसाल के तौर पर पेश किया जाता है। बल्कि हमारी रोज़मर्रा की बातचीत में जब भी हम किसी को साइंस के मैदान में माहिर देखते हैं तो उसे एल्बर्ट आइंस्टाइन से मिला देते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा सिर्फ एल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ ही क्यों होता है, दूसरे साइंटिस्ट के साथ क्यों नहीं? और क्या वो वाकई दुनिया का सबसे ज़हीन इंसान था या उससे भी ज़्यादा ज़हीन लोग दुनिया में मौजूद थे? आपको क्या लगता है, अगर हम आइंस्टाइन के दिमाग के अंदर झांकें तो हमें क्या मिलेगा? ये सवाल इतना अजीब लगता है, लेकिन इसका जवाब हकीकत में मौजूद है। आइंस्टाइन ने वसीयत की थी कि मरने के बाद इसकी लाश को मुकम्मल तौर पर जलाया जाए। लेकिन डॉक्टर थॉमस हार्वे ने जब इसकी डेड बॉडी का मुआयना किया तो उसने चुपके से आइंस्टाइन का दिमाग चोरी कर लिया, बगैर किसी को बताए, क्योंकि उसका ख्याल था कि आइंस्टाइन के दिमाग में ही उसकी जहानत का राज छुपा हुआ है। उसने दिमाग को फॉर्मलिन से भरे एक बर्तन में रख दिया, उसकी एक्सरे तस्वीर बनाई और खुफिया तौर पर उस पर रिसर्च शुरू कर दी। कई साल गुजर जाने के बाद उसने अपनी की हुई ज़्यादती का ऐलान किया और दूसरे साइंटिस्ट और रिसर्चर्स ने भी आइंस्टाइन के दिमाग का मुताला करना शुरू किया। उन्होंने देखा कि आइंस्टाइन का दिमाग का वज़न तकरीबन 1230 ग्राम था, जो आम इंसानी दिमाग के वज़न से थोड़ा कम था। उन्होंने ये भी नोट किया कि दिमाग के कुछ हिस्से आम इंसानों के मुकाबले में ज़्यादा मोटे थे, और ये भी अंदाज़ा लगाया कि आइंस्टाइन के दिमाग का लेफ़्ट हेमस्फीयर और राइट हेमस्फीयर आपस में बहुत मजबूती से जुड़े हुए हैं, जो शायद इसकी तख्लीकी सलाहियत और जहानत में इजाफा करने का बाइस बना हो। लेकिन आखिर में दिमाग का स्ट्रक्चर और इसके साइज़ में कोई इतनी गैर मामूली चीज़ नहीं थी कि इसे किसी हैरान कुन जहानत की मुकम्मल वजह समझा जाए। लेकिन हकीकत में शुमारियाती तौर पर एल्बर्ट आइंस्टाइन दुनिया का सबसे इंटेलिजेंट इंसान नहीं था। बल्कि अगर मैं आपको हैरान कर दूं तो ये बात सच है कि वो दुनिया के टॉप 10 इंटेलिजेंट लोगों में भी शामिल नहीं था, ना टॉप 100 में और ना ही टॉप 1000 में। दुनिया में हज़ारों लोग ऐसे हैं जिनका आईक्यू यानी जहानत का लेवल आइंस्टाइन से कहीं ज़्यादा है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक सवाल है, क्या जहानत पैदाइशी होती है या फिर ये एक ऐसी महारत है जो इंसान वक्त के साथ सीख सकता है? और अगर किसी का आईक्यू कम हो तो क्या वो वक्त के साथ बेहतर हो सकता है या नहीं? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ग्लोबल मिस्ट्रीज़। साइंटिस्ट का कहना है कि आम आदमी का नॉर्मल आईक्यू तकरीबन 100 होता है। अगर ये नंबर 70 से नीचे है तो मतलब वो आदमी ज़हीन नहीं है, और अगर ये 130 से ऊपर हो तो इसका मतलब है कि वो शख्स बहुत ज़हीन है। जब साइंटिस्ट ने एल्बर्ट आइंस्टाइन का आईक्यू मालूम किया तो वो तकरीबन 160 निकला, और हैरान होने से पहले ये भी जान ले कि दुनिया में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिनका आईक्यू इससे कहीं ज़्यादा है। मसलन आइजैक न्यूटन, उसका आईक्यू तकरीबन 190 था। फेमस चेस प्लेयर जेरी कैस्पेरो, उसका आईक्यू तकरीबन 194 था। ऑस्ट्रेलियन मैथमेटिशियन टेरेंस टाओ, जिसने 16 साल की उम्र में बैचलर और मास्टर मुकम्मल किया था, उसका आईक्यू तकरीबन 230 था। बल्कि अमेरिकी मैथमेटिशियन विलियम जेम्स का आईक्यू तकरीबन 250 बताया जाता है, और वो बच्चा सिर्फ 8 साल की उम्र में लातीनी, फ्रांसीसी, जर्मन और तुर्की समेत कई ज़बानों पर मुकम्मल अबूर रखता था। दुनिया में ऐसे बेशुमार लोग गुजरे हैं जिनका आईक्यू आइंस्टाइन से कई गुना ज़्यादा था, मगर आज जहानत और जीनियस का नाम आते ही सिर्फ एक ही शख्स जहन में आता है, और वो है एल्बर्ट आइंस्टाइन। तो सवाल ये है कि आखिर क्यों? दरअसल आईक्यू किसी इंसान की मुकम्मल जहानत को जांचने का दुरुस्त पैमाना नहीं है। आईक्यू टेस्ट, स्टैनफोर्ड बाइनेट टेस्ट, डेविड वेसलर जैसे टेस्ट इंसान की जहानत तो नापते हैं, मगर सिर्फ चंद मखसूस जावियों से। ये टेस्ट ज़्यादातर अटेंशंस, चीज़ों की पहचान, मेमोरी, जुमले मुकम्मल करने, अल्फाज पहचानने और तेज़ी से जवाब देने पर मुबनी होते हैं। अगर कोई शख्स हिसाब में बहुत तेज़ हो मगर रफ्तार कम हो तो उसका स्कोर भी कम आ जाता है। इसीलिए आईक्यू टेस्ट असल जहानत का मुकम्मल पैमाना नहीं बन सकता। जहानत की बहुत सी किस्में हैं। कुछ लोग ज़बान और अल्फाज में महारत रखते हैं, कुछ लोग मैथमेटिक्स में इंतहाई तेज़ होते हैं, कुछ लोग पजल्स और आलात को जोड़ने अलग करने में माहिर होते हैं, और कुछ ऐसे ही विजुअल इंटेलिजेंस रखते हैं कि रंगों, तस्वीरों और ड्राइंग्स को एक अलग जाविये से देखते हैं। हर शख्स की जहानत मुख्तलिफ होती है और सब अपनी जगह काबिल एहतराम हैं। लेकिन आइंस्टाइन के पास वो जहानत थी जो इसके ज़माने के किसी भी साइंटिस्ट के पास नहीं थी। वो थी विजुअलाइजेशन की पावर,
ڈیپ سائنسی ویژولائزیشن اور ایک ایسی تصوراتی دنیا جو صرف وہ خود دیکھ سکتا تھا۔ آئنسٹائن میتھمیٹکس میں سب سے بہترین نہیں تھا، یہ بات اس نے خود مانی تھی۔ وہ اکثر اپنی پہلی بیوی مائلیوا اور اپنے دوست مائیکل بیسو سے مشکل میتھمیٹکس میں مدد لیتا تھا، مگر اس کے پاس وہ سائنسی خیالات تھے جن تک کوئی اور پہنچ نہیں سکتا تھا۔ وہ خیالات اس کے ذہن میں موجود ہوتے، پھر وہ کاغذ پر انہیں بناتا اور ان کی سچائی ثابت کرتا۔ یہی اس کو سب سے جینیس بناتا تھا۔ مثال کے طور پر آسٹریلوی میتھمیٹیشین ٹیرنس راؤ، جس کا آئی کیو 230 ہے، وہ میتھمیٹکس سالو کرنے میں آئنسٹائن سے آگے ہو سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ وہ آئنسٹائن کی طرح ڈیپ سائنٹیفک تھاٹ رکھتا ہے۔ اور اس کی سائنٹیفک تھاٹ اور اس کی سائنٹیفک ویژولائزیشن پاور کی سب سے بڑی مثال ہے بلیک ہولز کا تصور۔ آئنسٹائن کے زمانے کے سائنٹسٹ کہا کرتے تھے کہ اس نے سائنس اور فلسفے کو ایک ساتھ ملا دیا ہے، صرف اپنی ناقابل یقین تصوراتی طاقت کی وجہ سے۔ آئنسٹائن کی عجیب و غریب سائنٹیفک تھاٹ جو وہ بار بار بیان کرتا تھا، آخرکار دنیا نے انہیں سچ ہوتا ہوا دیکھ لیا۔ سن 1950 میں آئنسٹائن نے تھیوری آف جنرل ریلیٹیوٹی پبلش کی، جس میں اس نے گریوٹی کے تصور کو بالکل نئی شکل دی۔ اس نظریے نے نیوٹن کے لا آف گریوٹی کو، جو تقریباً 250 سال تک بے چیلنج چلتا رہا، براہ راست چیلنج کیا۔ آئنسٹائن نے ٹائم اور اسپیس کو ایک ہی فیبرک قرار دیا اور انتہائی ڈیپ ریسرچ پیش کی، جن کے مطابق سیاروں کی حرکت، سورج کے گرد گھومنے کا انداز، سب کچھ تبدیل شدہ نظریے کے مطابق تھا۔ اس وقت بہت سے لوگ اس بات پر شدید شک رکھتے تھے، مگر 1919 آتے ہی ان تمام شکوک کا خاتمہ ہو گیا۔ برٹش ماہرین فلکیات فرینک ڈاسن اور آرتھر ایڈنگٹن نے سورج گرہن کے دوران بالکل ویسے ہی پیمائش کی اور حیرت انگیز طور پر ہر چیز بالکل ویسے ہی نکلی جیسی آئنسٹائن نے کہی تھی۔ اس کے بعد آئنسٹائن نے اپنی تحقیقی مکالموں میں گریویٹیشنل ویوز کا ذکر کیا اور ساتھ ہی کائنات میں ایک پراسرار جسم کی پیشن گوئی بھی کی، جسے اس نے بلیک ہول۔ اس دور میں کسی کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ وہ آخر کس چیز کی بات کر رہا ہے، نہ اس وقت ایسی ٹیکنیک موجود تھی جو کہ اس دعووں کی تصدیق کر سکے۔ ریڈیو فلکیات بھی اس وقت بہت محدود تھیں، لیکن حیرت یہی ہے کہ ایک صدی بعد یعنی 2016 میں امریکہ کے مرکز لیگو نے باقاعدہ اعلان کیا کہ انہوں نے گریویٹیشنل ویوز کو ڈیٹیکٹ کر لیا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے آئنسٹائن نے ایک صدی پہلے پیشن گوئی کی تھی۔ اس دریافت پر رینر ویز اور بیری بیرش کو نوبل پرائز ان فزکس دیا گیا۔ پھر 2019 میں دنیا نے پہلی بار بلیک ہول کی حقیقی تصویر دیکھی، اور وہ تصویر حیرت انگیز طور پر آئنسٹائن کی پیشن گوئیوں اور اس کی خاکوں اور اس کے سائنسی خیالات سے بے حد ملتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ آئنسٹائن کی شہرت میں سب سے بڑا حصہ اس کی حقیقت کا ہے کہ اس کی نظریات وقت کے ساتھ درست ثابت ہوتے چلے گئے۔ اور آج تو صورتحال یہ ہے کہ جدید فزکس کی پوری عمارت آئنسٹائن کی بنیادوں پر کھڑی ہے۔ بے شمار عملی سائنسی ایجادات جیسے کہ جی پی ایس سسٹم جو ہم سب اپنے موبائل میں استعمال کرتے ہیں، براہ راست وہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی پر چلتی ہے۔ اگر آئنسٹائن نہ ہوتا تو جی پی ایس بھی آج ممکن نہ ہوتا۔ لیکن بات صرف نظریات اور دریافتوں تک محدود نہیں۔ آئنسٹائن خود بھی شہرت کے لیے ایک پرفیکٹ شخصیت تھا۔ اس کا منفرد حلیہ، اس کے کپڑے، اس کے بکھرے ہوئے بال، اس کی دلچسپ باتیں، اس کا انداز گفتگو، اس کی نرم مسکراہٹ، یہ سب چیزیں اس کی شخصیت کو عام آدمی کے لیے بھی دلکش بنا دیتی تھیں۔ اس لیے تاریخ میں جتنے بھی سائنٹسٹ آئے، ان میں سب سے زیادہ مقبول، قابل شناخت میں جڑا ہوا نام ہمیشہ البرٹ آئنسٹائن ہی رہا۔ آخر میں اگر آپ کے ذہن میں کوئی ایسا سوال ہے جو اچانک آپ کے ذہن میں آ جائے اور جواب نہ ملے، تو نیچے کمنٹس میں ضرور لکھیں۔